अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। एक बार फिर से आप सभी का खुशामदीद हमारे इस यूट्यूब चैनल खान साइबर कॉर्नर पर, जहाँ आपको हर तरह की लेटेस्ट अपडेट्स इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, बहुत सारे कमेंट्स हमें कंटिन्यूसली आए हैं कि हमने नेट स्कीम में ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन की हुई है, तो आगे हमें क्या करना है, कौन सा स्टेप्स हमें इख्तियार करना है, क्या प्रोसीजर रहेगा, और अगर हमें कंपनी अप्रोच करती है तो हमें उसके बाद क्या स्टेप्स फॉलो करने होंगे, या अगर हमें कंपनी ने अप्रोच किया है तो वो हमें क्लेम करते हैं कि आपको ऐसा करना है, आपको वैसा करना है, तो उसके बाद हमें कौन सा स्टेप्स फॉलो करना है, कौन से स्टेप्स हमें इख्तियार करने हैं, क्या बेहतर रहेगा, क्या मतलब ये जेन्युइन है, क्या ये फेक है। तो सारा कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं और बढ़ते हैं हम पहले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं क्या प्रोसीजर रहेगा। जो कि पहला क्वेश्चन हमें मौसूल हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें अप्रोच करते हैं, हमें मैसेजेस करते हैं कि सर हमने नेट स्कीम में ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन की हुई है, तो अभी तक हमें कोई भी वहाँ से रिप्लाई नहीं आया है, तो इस रिगार्डिंग हमें कुछ बताइएगा। तो मेरा उनका जवाब रहेगा कि आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आप ऐसे कमेंट्स ना कीजिएगा कि ये फेक है। मैं आप तमाम स्टूडेंट्स को इस हवाले से ये अपडेट, ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, 100% लीगल है, 100% सही है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की मतलब स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो इसमें कोई शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है, ये बिल्कुल लीगल है। तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, कोई भी काम में जल्दबाजी नहीं करनी होती है। कोई भी स्कीम अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट की होती है तो उसमें थोड़ा वक्त लग सकता है। ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें ये भी कहते हैं कि हमने मतलब कुछ कंपनीज के लिए, कुछ एडवर्टीजमेंट के लिए अप्लाई किया है, तो उनकी जानिब से हमें कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपडेट नहीं आया है। तो आप सभी से यही मतलब एडवाइस है कि आप वेट कीजिएगा। ये कंपनी पे डिपेंड करता है, ये उन कंपनीज पे डिपेंड करता है जिन कंपनीज के लिए आपने एडवर्टीजमेंट के लिए अप्लाई किया है। चाहे आपने किसी भी कंपनी के लिए अप्लाई किया है, तो आपको ये दिमाग में रखना है कि हमने फलानी कंपनी के लिए अप्लाई किया है। ये उन कंपनीज पे डिपेंड है कि आपको वो कब अप्रोच करते हैं, किस तरह वो अप्रोच करते हैं। लीगली वो अप्रोच करेंगे, न कि आपको कोई मतलब पेमेंट रिक्वेस्ट करने वाले हैं, न कि आपको वो कहेंगे कि आप अपनी डिटेल्स हमें शेयर कीजिएगा। वो आपको लीगली, वो आपको मतलब अच्छे अंदाज में आपको वो अप्रोच कर सकते हैं। जो लीगल ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो रिकॉग्नाइज्ड कंपनी होती है, वो बिल्कुल प्रोफेशनल वे में आप सभी को अप्रोच कर सकते हैं। जो अननोन, जो कि फेक ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो किसी लीगल ऑर्गेनाइजेशन के नाम पे आपको अप्रोच करती है, उन कंपनीज, उन फेक इंडिविजुअल्स या उन ऑर्गेनाइजेशन से आपको दूरी इख्तियार करनी ज़रूरी है। ये आपको किस तरह मतलब आइडेंटिफाई करनी है, ऑलरेडी मैंने इसके बारे में उर्दू वर्जन और कश्मीरी वर्जन में वीडियोस अपलोड किए हैं, आप जाके वो ज़रूर देखिएगा। आपको सारा कन्फ्यूजन वहाँ से दूर हो जाएगा कि हमें किस तरह ईमेल्स को वेरीफाई करनी है, हमें किस तरह कंपनी को वेरीफाई करनी है, ये बिल्कुल जेन्युइन है या ये बिल्कुल फेक है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। हमें मतलब उर्दू वर्जन में भी हमने वो वीडियो पब्लिश किया है और कश्मीरी में भी हमने वो वीडियोस पब्लिश किया है। प्लीज़ आप उन वीडियो को अच्छे से ज़रूर देखिएगा। फिर भी अगर आपको कोई भी शक, सवाल पैदा हो तो हमें ज़रूर इन्फॉर्म करें, हमें ज़रूर कमेंट करें, ताकि आपको हम आसानी और आसान भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे। ये पॉइंट। और दूसरा पॉइंट ये है कि बहुत सारे हमें स्टूडेंट्स क्लेम करते हैं कि सर हमने मतलब अप्लाई तो किया है, बहुत सारे कंपनीज हमें अप्रोच करते हैं। मैं यहाँ पे कंपनी का नाम यहाँ पे नहीं लूँगा, किन कंपनी के मतलब नाम पे आपको वो अप्रोच करते हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने हमें बताया है उनको समझ आ जाएगा कि ये किन कंपनीज की बात कर रहा है। तो ये हिंट है। और जो बाकी स्टूडेंट्स है
ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی کوئی کمپنی کوئی نوٹیفیکیشن ای میل آ سکتی ہے، وہ اپروچ کر سکتا ہے کہ آپ کو فلانی ڈاکومنٹ ہمیں شیئر کرنی ہے، آپ کو فی سبمٹ کرنا ہے، جو آپ کا ایگزامینیشن فی ہے وہ آپ کو جمع کرنا ہے، سبمٹ کرنا ہے، تبھی جا کے آپ کو ہم ہائر کر سکتے ہیں، تبھی جا کے آپ کو ہم شارٹ لسٹ اور سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ دوسرا پوائنٹ، کیا یہ بالکل صحیح ہے؟ کیا یہ بالکل لیگل ہے؟ کیا ہم ان کمپنیز جو ہم نے یہ مطلب نیٹس کے تھرو وہاں پہ اپلائی کیا ہے، کیا یہ یہ کمپنی ہمیں اپروچ کرتی ہے ای میل کے تھرو، کیا یہ کمپنی مطلب نیٹس آفیشیل سے جڑا ہوا ہے؟ کیا یہ کمپنی نیٹس سے لنکڈ ہے؟ تو آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ نیٹس کی آفیشیل آئی ڈی، نیٹس کے آفیشیل پورٹل وزٹ کرے، لاگ ان کرے، اور وہاں پہ آپ شارٹ لسٹڈ یا اپلیکیشن مینجمنٹ کا وہاں پہ آپشن ہے، تو آپ اپلیکیشن مینجمنٹ کا آپشن پہ کلک ضرور کیجیے گا، اور جن کمپنیز کے لیے اپلائی کیا ہوگا آپ نے، تو وہاں پہ آپ کا سارا کچھ انٹرفیس شو ہوگا، ساری ڈیٹیلز وہاں پہ آپ کے سامنے شو ہوں گی، آپ کو سارا کچھ وہاں پہ اچھے سے سمجھ آ جائے گا کہ ہم نے کن کمپنیز کے لیے اپلائی کیا ہے اور کون سی کمپنی ہمیں اپروچ کرتی ہے، اور اگر وہ ڈیٹیلز آپ کو میچ کرتی ہے جو کہ آپ نے ریسیو کیا ہے ای میل کے تھرو، تو بہت سارے کمپنیز آپ کو مطلب جو کہ صحیح نہیں ہے، وہ مطلب لیگل کمپنیز کے نام پہ آپ کو اپروچ کرتے ہیں، آلدو کہ وہ صحیح نہیں ہے، وہ فیک ہے، بٹ آپ کو وہ اپروچ کرتی ہے، آپ کو وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنے ڈاکیومنٹس مطلب شیئر کیجیے گا، آپ اس لنک پہ کلک کیجیے گا اور آپ کا ایگزامینیشن فی سبمٹ کرنا ہے، تبھی جا کے ہم آگے پروسیڈ کر پائیں گے۔ بٹ میرا جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ایڈوائس شیئر کیا ہے، کچھ ٹپس شیئر کیے ہیں، آپ ضرور ان چیزوں کو فالو کر سکتے ہیں۔ میری یہی ایڈوائس ہے کہ آپ تب تک کسی کے ساتھ بھی اپنی ڈیٹیلز، اپنی پرٹیکولر شیئر نہ کرے، ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی ان نون آرگنائزیشن ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی فراڈسٹر ہے، کوئی اسکیمر ہے، وہ آپ کو کسی لیگل کمپنی کے نام پہ وہ آپ کو اپروچ کرتا ہے، خدا نخواستہ اگر آپ میں سے کسی نے پھر اپنی ڈیٹیلز جو ہوگی، اپنی پرٹیکولر جو ہوگی وہ شیئر کیا، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو فراڈسٹر نکلا اور آپ کو وہ لوٹنے کی کوشش کرتا ہو، تو پھر آپ کو نقصان جھیلنا پڑتا ہے۔ تو میری یہی ایڈوائس ہے تمام اسٹوڈنٹس کو، تمام جنرل پبلک کو، کہ آپ کسی کے ساتھ بھی اپنی ڈیٹیلز جو ہے وہ بالکل شیئر نہ کریں جب تک آپ اس کی ویریفیکیشن، جب تک آپ اس کی سورسز، اس کی ویریفیکیشن اچھے سے معلوم نہ کر پائے، جب تک وہ صحیح نہیں ہوگی، تو ہو سکتا ہے کہ پھر اس کے بعد آپ کا جو ڈیسیجن ہوگا وہ آپ پہ ڈپینڈ ہے۔ بٹ میری یہی ایڈوائس ہے کہ آپ پلیز اپنی ڈیٹیلز کسی کے ساتھ بھی شیئر نہ کریں، اور جو آپ کو انرولمنٹ 12 ڈیجٹ کا ملتا ہے ڈیورنگ رجسٹریشن، تو آپ کو وہ ضرور یاد رکھنا ہوگا۔ آپ کسی کو بھی اپروچ کر سکتے ہیں، کلیم کر سکتے ہیں کہ ہاں آپ تو کہتے ہیں کہ ہمیں آپ شارٹ لسٹڈ ہے، ہم کو ہائر کر سکتے ہیں، تو آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ ہمیں یہ پوائنٹ ضرور بتائیے کہ ہمارا انرولمنٹ آئی ڈی کیا ہے، تو آپ کو اس دوران بھی یہ پتہ چلے گا کہ آپ کو وہاں پہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بنا جھجک، بنا ڈرے ہوئے ان کو اپروچ کر سکتے، آپ ہمیں اپنی ڈیٹیلز بتائیے گا، تو جو نیٹس سے جڑا ہوا ہوگا، جو نیٹس ہے، ان کو آلریڈی آپ کے ڈیٹیلز، ساری مطلب معلومات آپ کی وہاں پہ موجود ہوتی ہے۔ پھر بھی یہی ایڈوائس ہے، آپ لیگل کمپنیز کو بھی اپروچ کر سکتے ہیں، ڈائریکٹلی آپ ہمیں بتائیے گا کہ ہمارا انرولمنٹ کیا ہے، اور جو ان نون ہے آپ ان سے ڈائریکٹلی بات کر سکتے ہیں، انہیں آپ بنا ڈرے ہوئے، بنا جھجک آپ ان سے یہ کہہ سکتے ہیں، اور آپ اپنی ڈیٹیلز کسی کے ساتھ بھی شیئر نہ کریں۔ جو لیگل کمپنی ہوتی ہے وہ آپ کو اس طرح اپروچ نہیں کرتی ہے، وہاں پہ اگر لیگل کمپنی کی طرف سے یا جو ریکاگنائزڈ کمپنی ہوتی ہے ان کی طرف سے اگر کوئی بھی آپ کو نوٹیفیکیشن آتی ہے، وہ ای میل آپ کو ضرور آئیڈینٹیفائی کرنی ہے، آلریڈی ویڈیو اپلوڈڈ ہے، تو وہاں پہ آپ کو
प्रोफेशनल वे में आपको वहाँ पे जो ग्रामर होगा वो बिल्कुल प्रोफेशनल होगा, सही होगा, ग्रामर मिस्टेक नहीं होगी। और ईमेल बाज़ाब्ता जो डोमेन होता है वो भी आपको वहाँ पे अच्छे से नज़र आएगा। और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, ब्रांडिंग, लोगोज़, वो सारा कुछ वहाँ पे मेंशन हुआ होगा, बिल्कुल जेन्युइन एंड ऑथेंटिक, जो कि प्रोफेशनल, जो कि लीगल कंपनीज के द्वारा होता है। बट जो अननोन होता है उनमें बहुत सारे मिस्टेक्स आपको नज़र आएंगे। आई होप कि जिनके ये सवालात थे, जिनके ये शक व शुबा थे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज के इस वीडियो से अच्छे से मालूम पड़ा होगा, आप सेटिस्फाई ज़रूर होंगे। फिर भी अगर आपको कोई भी सवाल पैदा हो तो आप हमें ज़रूर अप्रोच कर सकते हैं। बायो में हमारा ईमेल आईडी है, आप हमें ज़रूर ईमेल के द्वारा भी और कमेंट के थ्रू भी हमसे जुड़ सकते हैं। बाकी आप अपना ख्याल रखिएगा, और ये बिल्कुल जेन्युइन है, हो सकता है कि आपको कुछ टाइम तक वेट करना है। बाकी आप अपना ख्याल रखिएगा, हमें दीजिएगा इजाज़त, मिलते हैं हम किसी अच्छे वीडियो में, तब तक हमें भी इजाज़त दीजिएगा, रहेगा महफूज फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।